अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू वीडियो एडिटिंग इन प्रीमियर प्रो। आज का हमारा टॉपिक है प्रोजेक्ट प्रिपरेशन एंड ऑर्गेनाइजिंग योर एसेट्स। एसेट्स क्या होते हैं? एसेट्स वो सारी फाइल्स है जो आपके प्रोजेक्ट से एसोसिएटेड है, यानी वीडियो फाइल्स, ऑडियो फाइल्स, इमेज फाइल्स और डॉक्यूमेंट्स। और उससे पहले कि आप अपना मीडिया इंपोर्ट करें प्रीमियर में, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप इसको पहले ऑर्गेनाइज करें। और रिगार्डलेस आप किसी भी किस्म के प्रोजेक्ट पे काम करो, चाहे वो 30 सेकंड की प्रोडक्ट वीडियो हो या 2.5 घंटे की फिल्म हो, एक ऑर्गेनाइज वर्क फ्लो रखने से आपकी प्रोडक्टिविटी में ज़मीन और आसमान का फ़र्क आ सकता है। अच्छा, आइए अब मैं दिखाता हूँ कि किस तरह मैं चीज़ें ऑर्गेनाइज रखता हूँ। ये प्रैक्टिस प्रोजेक्ट का फोल्डर है जो अपने लास्ट क्लास के अंदर क्रिएट किया था। इस पर मैं डबल क्लिक करता हूँ। जब मैंने डबल क्लिक किया तो इसके अंदर मल्टीपल फोल्डर्स आपको नज़र आई है। सबसे पहले जो फोल्डर है वो है डॉक्यूमेंट्स। डॉक्यूमेंट्स के अंदर आपकी स्क्रिप्ट और स्टोरी बोर्ड और इस किस्म की फ़ाइल स्टोर होगी। फिर आता है प्रोजेक्ट का फ़ोल्डर। प्रोजेक्ट के फ़ोल्डर के अंदर आपकी प्रोजेक्ट फ़ाइल है और आप नोट करेंगे कि 3 और फ़ोल्डर्स बने हुए हैं। ये फ़ोल्डर्स वो है जो प्रीमियर ने ऑटोमेटिकली बनाए हैं। यहाँ पे आपकी कैशे है और ऑटो सेव फाइल्स है। फिर आते हैं फुटेज के फ़ोल्डर पे। फुटेज के फ़ोल्डर के अंदर सारी आपकी वीडियो फाइल्स है। उसके बाद ऑडियो का फ़ोल्डर। ऑडियो के फ़ोल्डर के अंदर मज़ीद 3 फ़ोल्डर्स है। म्यूज़िक फ़ोल्डर के अंदर म्यूज़िक फाइल्स जाएगी। SFX के फ़ोल्डर के अंदर साउंड इफ़ेक्ट्स जाएंगे। वॉइस ओवर और नरेशन के फ़ोल्डर के अंदर अगर आपकी फ़िल्म के अंदर कोई वॉइस ओवर या नरेशन इस्तेमाल किया जाना है तो वो यहाँ पे आएगा। फिर आता है इमेजेस का फ़ोल्डर। इमेजेस के अंदर कोई भी स्टिल इमेजेस जो आपके प्रोजेक्ट के अंदर यूज़ होगी वो यहाँ पे आएगी, जैसे इमेज फाइल्स हो गई या लोगोज़ हो गए। फिर आता है VFX और एनिमेशन का फ़ोल्डर। इसके अंदर कोई भी एनिमेशन और मोशन ग्राफिक्स रिलेटेड फाइल्स आ जाती है। फाइनली आता है एक्सपोर्ट्स का फ़ोल्डर। एक्सपोर्ट्स के अंदर 2 और फोल्डर्स है। अप्रूवल्स के अंदर आपके रफ़ कट्स और फर्स्ट कट स्टोर हो गए। डिलीवरी के अंदर आपका जो फाइनल कट है और उसके अलावा जो भी फाइल्स आप क्लाइंट को फाइनली डिलीवर करते हैं वो यहाँ पे स्टोर होगी। इस ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर का एक दूसरा फ़ायदा ये है कि अगर मुझे ये फाइल्स या ये प्रोजेक्ट किसी और एडिटर को ट्रांसफ़र करना है या किसी और कंप्यूटर पे ट्रांसफ़र करना है तो मुझे सिर्फ ये फ़ोल्डर सेंड करने की ज़रूरत है और सारी फाइल जो भी उस प्रोजेक्ट से एसोसिएटेड है वो उसको मिल जाएगी। एक और अच्छी प्रैक्टिस ये है कि आप पहले से एक सैम्पल फ़ोल्डर स्ट्रक्चर तैयार रखें। सो फॉर एग्ज़ाम्पल मेरे डेस्कटॉप पे एक फ़ोल्डर बना हुआ है प्रोजेक्ट नेम। इसको आप डबल क्लिक करें तो इसके अंदर ये वही फ़ोल्डर स्ट्रक्चर बना हुआ है जो हमने थोड़ी देर पहले देखा था। ये एक एम्प्टी फ़ोल्डर स्ट्रक्चर है जो मैं किसी भी प्रोजेक्ट के लिए इस्तेमाल कर सकता हूँ। अगर मुझे एक नए प्रोजेक्ट पे काम करना है तो मुझे इस फ़ोल्डर का डुप्लिकेट बनाना है। इसको प्रोजेक्ट नेम देना है, सो फॉर एग्ज़ाम्पल शू कमर्शियल, और फिर इसके अंदर सारा मीडिया कॉपी करना है जो भी उस प्रोजेक्ट से रिलेटेड हो, और चीज़ें बहुत एक जल्द और एफिशिएंट तरीके से शुरू में ही ऑर्गेनाइज हो जाएगी और आपको हर दफ़ा ये फ़ोल्डर स्ट्रक्चर क्रिएट नहीं करना पड़ेगा। ये हो गई बात कि किस तरह प्रोजेक्ट के बाहर अपने एसेट्स को ऑर्गेनाइज करते हैं। अब हम प्रोजेक्ट ओपन करते हैं और उसके अंदर किस तरह ऑर्गेनाइज करना है और एसेट्स को इंपोर्ट करना है वो देखते हैं। टू ओपन योर प्रोजेक्ट आप अपने प्रोजेक्ट फाइल पे डबल क्लिक करें। प्रीमियर ओपन हो गया है। प्रीमियर के अंदर एसेट्स या मीडिया इंपोर्ट करने के मल्टीपल तरीके हैं। एक तरीका है इज़ थ्रू द प्रोजेक्ट पैनल। प्रोजेक्ट पैनल आपको बॉटम लेफ़्ट पे मिलेगा। यूजुअली बाय डिफ़ॉल्ट ये बॉटम लेफ़्ट पे ही होता है। इसका नाम यहाँ लिखा हुआ है प्रोजेक्ट पैनल। आपको जूम इन करके दिखा देता हूँ। प्रोजेक्ट पैनल के थ्रू इंपोर्ट करने के लिए आप प्रोजेक्ट पैनल की इस एरिया में डबल क्लिक करें। यहाँ पे लिखा हुआ है इंपोर्ट मीडिया टू स्टार्ट। इस एरिया पे डबल क्लिक करें तो आपकी फाइंडर की विंडो ओपन हो जाती है, या एक्सप्लोरर की विंडो अगर आप विंडोज़ पे बैठे। नेविगेट टू जहाँ पे आपकी फुटेज रखी हुई है, सिलेक्ट करें जो भी फुटेज आपको इंपोर्ट करनी है। 1 क्लिप करनी है, 2 क्लिप करनी है, मल्टीपल क्लिप्स करनी है तो मल्टीपल क्लिप सिलेक्ट करें और इंपोर्ट पे क्लिक करें। जैसे ही इंपोर्ट पे क्लिक करेंगे तो फुटेज आपकी प्रोजेक्ट विंडो के अंदर इंपोर्ट होके आ जाएगी। दूसरा जो तरीका है टू इंपोर्ट फुटेज, अच्छा पहले हम इसको डिलीट कर देते हैं।
دوسرا جو طریقہ ہے ٹو امپورٹ فوٹیج یا میڈیا انٹو پریمیئر پرو وہ ہے ڈریگ اینڈ ڈراپ میتھڈ. ڈریگ اینڈ ڈراپ میتھڈ کس طرح ہوگا؟ آپ نیویگیٹ کریں جہاں آپ کی ساری فوٹیج رکھی ہوئی ہے, سارے فولڈر سلیکٹ کریں جو امپورٹ کرنے ہیں. تو یہاں پہ میں سلیکٹ کروں گا فوٹیج, آڈیو, امیجز, وی ایف ایکس, اور وہ ڈریگ کر کے پروجیکٹ پینل پہ ڈراپ کر دے. تو آپ دیکھیں گے کہ سارے فولڈرز یہاں پہ اسی آرگنائزیشنل اسٹرکچر سے شو اپ ہو جائے گی. اگر آپ فولڈر اوپن کریں تو یہی ساری فوٹیجز آپ کی, امیجز آپ کی ساری یہ رہی, وی ایف ایکس اینیمیشن کی بھی ساری چیزیں آ گئی. ٹھیک ہے, تو یہ دو طریقے ہیں امپورٹ کرنے کے. ایک اور جو طریقہ ہے وہ میں دکھا دیتا ہوں, وہ ہے میڈیا براؤزر کے تھرو. میڈیا براؤزر کے تھرو امپورٹ کرنے کے لیے یہاں پہ آپ کو ایک میڈیا براؤزر کا ٹیب ملے گا. وہ بھی بائی ڈیفالٹ یوزولی پروجیکٹ پینل کے ساتھ ہی ہوگا. اب میڈیا براؤزر کے ٹیب پہ جائے. میڈیا براؤزر میں آپ کی ساری جو بھی ڈرائیوز کنیکٹڈ ہے یا جو بھی انٹرنل ڈرائیو ہے آپ کے کمپیوٹر میں وہ یہاں شو اپ ہو جائے گی. وہ فولڈر سلیکٹ کرے جہاں پہ آپ کا میڈیا رکھا ہوا ہے, فولڈر سلیکٹ کرے جو جو امپورٹ کرنا ہے. اچھا, ایک اور چیز میں دکھاتا ہوں کہ میڈیا پینل کے تھرو نا آپ امپورٹ کرنے سے پہلے آپ اپنا میڈیا بھی براؤز کر سکتے ہیں. سو فار ایگزامپل آپ کو فوٹیج ڈالنی ہے, مگر آپ کو پہلے دیکھنی ہے کہ کیا کیا فوٹیج ہے اور کون سی امپورٹنٹ ہے, تو آپ میڈیا پینل کے تھرو یہاں پہ اس طرح براؤز کر کے پہلے دیکھ بھی سکتے. کبھی کبھار تھوڑی فوٹیج کو لوڈ کرنے میں تھوڑا ٹائم لگے گا, مگر ایونچولی ساری آپ کے پاس کلپس یہاں پہ آ جائے گی. اسی طرح آپ امیجز بھی پہلے سے براؤز کر سکتے ہیں, وہ بھی یہاں پہ شو اپ ہو جائے گی. اور جیسے ہم نے ڈریگ اینڈ ڈراپ میتھڈ سے فولڈر سے کاپی کیا تھا, اسی طرح آپ یہاں پہ بھی سارے فولڈر سلیکٹ کریں جو آپ کو امپورٹ کرنا ہے, اور جا کے پروجیکٹ پینل پہ ڈریگ اور ڈراپ کر دیں. تو وہ سارے فولڈرز اسی آرگنائزیشنل اسٹرکچر سے یہاں پہ شو اپ ہو جائے گے. پروجیکٹ پینل میں آپ اپنے ساری میڈیا کی انفارمیشن بھی چیک کر سکتے ہیں. سو فار ایگزامپل اگر میں یہ فوٹیج کا بن اوپن کروں, یہاں پہ یہ ساری فوٹیج ہے. اگر آپ اپنے کی بورڈ پہ ٹیب کے اوپر جو کی ہے وہ پریس کریں گے تو جو بھی ونڈو سلیکٹڈ ہے نا وہ فل اسکرین پہ آ جائے گا. سو میں ابھی اگر ٹیب کے اوپر جو کی ہے وہ میں پریس کروں تو دیکھیں وہ فل اسکرین پہ اوپن ہو گیا. یہ آپ کسی بھی پینل ونڈو کے ساتھ کر سکتے ہیں. اس میں چھوٹا کر دیتا ہوں, میں یہ ٹائم لائن والی پینل سلیکٹ کرتا ہوں, ٹیب کے اوپر والی کی پریس کی تو وہ بڑا ہو گیا. سیم تھنگ ود دا پروگرام ونڈو, ٹیب کے اوپر والی کی پریس کی تو وہ بڑا ہو گیا. اچھا, پروجیکٹ ونڈو کی طرف واپس آتے ہیں, پروجیکٹ ونڈو کو بڑا کرتے ہیں. یہاں پہ آپ دیکھیں گے ساری آپ کی کلپ نیمز ہے, فوٹیج کے نام ہے, اس کے بعد فریم ریٹ ہے. فریم ریٹ کسی کلپ کا 25 ہے, کسی کا 29 ہے, کسی کا 30 ہے, کسی کا 25 ہے, کسی کا 60 ہے. ساتھ ساتھ آپ کو یہاں پہ میڈیا ڈیوریشن دی ہوئی کہ ہر کلپ کی ڈیوریشن کیا ہے. اس کلپ کی 15 سیکنڈز, 32 سیکنڈز, 19 سیکنڈز, 17 سیکنڈز. اس کے علاوہ آپ کو یہاں پہ ویڈیو کی ریزولیوشن بھی دی ہوئی ہے. اس کلپ کی ریزولیوشن 4K UHD ہے, 3840x2160. اس کی ریزولیوشن 1920x1080 ہے, کسی کی ریزولیوشن 960x540 ہے. پوائنٹ بینگ کہ آپ یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کی ساری کلپس کی ڈیٹیلز کیا ہے. اچھا, ابھی آپ دیکھ رہے ہوگے کہ یہاں پہ چیزیں ایک لسٹ ویو میں آ رہی ہے, یعنی آپ کے پاس تھم نیلز کوئی نہیں آ رہے. تھم نیلز دیکھنے کے لیے آپ یہاں نیچے جائے, یہ آئیکن بنا ہوگا آئیکن ویو, یہ میں آپ کو زوم ان کر کے دکھا دیتا ہوں, اور آئیکن ویو کو کلک کریں تو ساری فوٹیج آپ کی ایک تھم نیل فارم میں شو ہو جاتی ہے. اس کو تھوڑا ٹائم لگے گا لوڈ کرنے میں کیونکہ پہلی دفعہ ساری فوٹیجز لوڈ ہو رہی ہے. یہاں سے آپ اس والے سلائیڈر سے آپ تھم نیل کی سائزز کو انکریز اور ڈیکریز بھی کر سکتے ہیں. میں بھی کر کے دکھاتا ہوں. آپ اسی پینل میں آپ اپنے میڈیا کو براؤز بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ کرسر لے جا کے صرف
थंबनेल के ऊपर इस तरह स्क्रॉल करेंगे तो वो मीडिया आपके सामने प्ले होने भी लग जाएगा. अच्छा, प्रोजेक्ट पैनल को छोटा करते हैं. अगर और बड़ी स्क्रीन पे फुटेज को प्ले करना हो तो किसी भी क्लिप पे डबल क्लिक करें तो वो क्लिप आपके सोर्स मॉनिटर पे ओपन हो जाएगी. और यहाँ पे अगर आप प्ले पे प्रेस करें तो वो क्लिप प्ले होना शुरू हो जाएगी, या अगर आप स्पेस बार पे प्रेस करेंगे कीबोर्ड पे तो आप क्लिप को प्ले करके देख सकते हैं. सिमिलरली आप ऑडियो फाइल्स को भी यहाँ प्ले करके देख सकते हैं. ऑडियो फाइल्स एक डिफरेंट तरीके से शो अप होती है सोर्स मॉनिटर में. मैं वो दिखा देता हूँ किस तरह होगा. आप ऑडियो फोल्डर पे जाए, किसी भी ऑडियो फाइल पे डबल क्लिक करें तो यहाँ पे आपके पास उस ऑडियो फाइल का वेव फॉर्म शो हो जाएगा. क्योंकि ऑडियो फाइल में कोई विजुअल या कोई इमेज नहीं होती या कोई वीडियो अटैच नहीं होता, तो आपको यहाँ पे वो वेव फॉर्म दिखा देता है. अगर आप इसको प्ले करेंगे तो वो ऑडियो फाइल प्ले होना शुरू हो जाएगी. एक और चीज़ आप नोट करेंगे, जैसी ऑडियो फाइल प्ले होती है तो यहाँ पे ये ऑडियो मीटर पे लेवल्स आना शुरू हो जाते हैं. ये दिखाता है कि आपके ऑडियो फाइल का डेसिबल लेवल क्या है. जब आप हम ऑडियो मिक्सिंग के लेसन पे आएंगे तो यहाँ पे ये बहुत काम आएगा. जी, अब आते हैं हाउ टू क्रिएट ए न्यू टाइमलाइन और सीक्वेंस. टाइमलाइन और सीक्वेंस वो एरिया है जहाँ पे आपकी सारी एडिटिंग होगी. टाइमलाइन का पैनल ये रहा. ये यूजुअली आपके बॉटम राइट पे आपको मिलेगा बाय डिफ़ॉल्ट. यहाँ पे आप देखेंगे लिखा हुआ है टाइमलाइन नो सीक्वेंसेस, यानी अभी यहाँ पे कोई सीक्वेंस क्रिएट नहीं किया गया. सीक्वेंसेस क्रिएट करने के मल्टीपल तरीके हैं. एक तरीका ये है कि जो यहाँ पे लिखा हुआ है ड्रॉप मीडिया हियर टू क्रिएट सीक्वेंस. इसके लिए सिंपली अपने फुटेज फोल्डर में जाए और किसी भी मीडिया को सिलेक्ट करें और उसको ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ डाल दें तो आपका सीक्वेंस क्रिएट हो जाएगा. ये आपकी वीडियो फाइल है जो आपने सीक्वेंस के अंदर इंसर्ट किया है. आप प्ले करेंगे तो आपके यहाँ पे प्रोग्राम मॉनिटर पे वो क्लिप प्ले होगी. ड्रैग एंड ड्रॉप मेथड का फ़ायदा ये है कि जिस सेटिंग्स और रेजोल्यूशन की आपकी क्लिप है उसी रेजोल्यूशन और सेटिंग की वो सीक्वेंस खुद ही ऑटोमेटिकली बना देगा. सो फॉर एग्जांपल मैं इसको एक्सपैंड करता हूँ वापस. आप देखें जो क्लिप की रेजोल्यूशन है वो है 20, क्लिप का जो फ्रेम रेट है वो है 25 फ्रेम्स पर सेकंड और रेजोल्यूशन है 3840x2160. इसी तरह जो सीक्वेंस इसने क्रिएट किया है उस सीक्वेंस का आइकन ये है, आप देख सकते हैं. इसी तरह से जो सीक्वेंस क्रिएट किया है वो है 25 फ्रेम्स पर सेकंड एंड 3840x2160. उसने ऑटोमेटिकली सीक्वेंस नेम भी दे दिया है. जो भी क्लिप की नेम होगी या जो भी आपने फुटेज जो ड्रैग किया है उसका जो नाम होगा वही वो सीक्वेंस को नेम कर देगा. आप सीक्वेंस की सेटिंग्स को बाद में चेंज भी कर सकते हैं. चेंज करने के लिए आप राइट क्लिक करें सीक्वेंस पे, सीक्वेंस सेटिंग्स पे जाए और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आप टाइम बेस चेंज कर सकते हैं, यानी फ्रेम रेट आप 30 कर सकते हैं या 50 कर सकते हैं, जो भी आपकी रिक्वायरमेंट हो. रेजोल्यूशन आप चेंज कर सकते हैं. से फॉर एग्जांपल आपकी रिक्वायरमेंट है 1920x1080 जो एक फुल HD रेजोल्यूशन है, हम इसको 1920x1080 कर देते हैं. बाकी सारी सेटिंग्स को आप वही रखेंगे, कोई चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है. ओके क्लिक करें तो आप देखेंगे यहाँ पे चेंजेस आ गई. रेजोल्यूशन इसका चेंज हो गया 1920x1080. अच्छा, अब आप एक चीज़ ये नोट करेंगे, हम टाइमलाइन पे वापस जाते हैं. आप देखेंगे जो आपकी फुटेज है, जो क्लिप है जो हमने इंसर्ट की थी टाइमलाइन पे, वो अब क्रॉप हो गई है. वो इस वजह से क्योंकि जो सीक्वेंस की जो रेजोल्यूशन है वो है 1920x1080 और क्लिप की जो रेजोल्यूशन है वो है 3840x2160, यानी क्लिप की रेजोल्यूशन सीक्वेंस की रेजोल्यूशन से ज़्यादा है. इसका मतलब अगर आपको ये वाली क्लिप इस टाइमलाइन पे फिट करनी है तो इसको डाउन स्केल करनी पड़ेगी. डाउन स्केलिंग के भी मल्टीपल तरीके हैं, वो हम बाद के लेसन्स में कवर करेंगे. दूसरा जो तरीका है टू क्रिएट ए न्यू सीक्वेंस इज़ बाय गोइंग टू दिस आइकन. ये आइकन का नाम है न्यू आइटम. मैं आपको जूम इन करके दिखा देता हूँ. इस पर आप क्लिक करें और सिलेक्ट करें सीक्वेंस.
اب یہاں پہ آپ کے پاس ملٹیپل پریسیٹس آ جاتی ہے. یہ پریمیئر کی ڈیفالٹ پریسیٹس ہے جو اس نے بنائی ہوئی ہے فار ڈفرنٹ کیمراز ڈپینڈنگ کہ آپ کون سا کیمرہ یوز کر رہے ہیں. سو فار ایگزامپل اگر آپ ایک DSLR یوز کر رہے ہیں تو آپ یہ والی سلیکٹ کریں. آپ DSLR 1080p 24 فریمز پر سیکنڈ ہے تو آپ یہ سیکوینس سلیکٹ کریں. اگر آپ 30 فریمز پر سیکنڈ ہے تو یہ کریں. اگر آپ کی ریزولیوشن 720 ہے تو آپ 720 کی ریزولیوشن سلیکٹ کریں. موسٹلی ساری سیکوینس سیٹنگس کے اندر ڈفرینس صرف ریزولیوشن اور فریم ریٹ پہ آتا ہے. تو سی فار ایگزامپل آپ نے کسی ایسے کیمرے پہ شوٹ کیا ہے جو یہاں پہ لسٹڈ نہیں ہے, مگر آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی جو ویڈیو کی ریزولیوشن ہے وہ ہے 1920x1080 اور آپ کا جو فریم ریٹ ہے وہ ہے 25 فریمز پر سیکنڈ. تو آپ DSLR میں جائیں, 1920x1080 اور 25 فریمز پر سیکنڈ والے پریسیٹ کو سلیکٹ کر دیں. اگر آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی ریزولیوشن 4K ہے تو اس میں سے کوئی بھی 4K ریزولیوشن والی سیکوینس پریسیٹ سلیکٹ کریں. تو سے فار ایگزامپل ہم DNX HR میں آتے ہیں, یہاں پہ 4K 25 فریمز پر سیکنڈ کی سیکوینس پریسیٹس بنے ہوئے, اس میں سے آپ سلیکٹ کریں اور اس کو اوپن کر دیجیے. ابھی ہم ایک 1920x1080 کی ریزولیوشن کی 25 فریمز پر سیکنڈ کا سیکوینس یہاں سے کریٹ کرتے ہیں. DSLR 1080p 25, اس کو ہم سیکوینس نیم دے دیتے ہیں. اس کو ہم نیم دیتے تھے فرسٹ ایڈٹ. یہاں پہ اوکے کلک کیجیے اور یہ یہاں پہ سیکوینس فارم ہو گیا. اب کیا ہوگا, اب سے فار ایگزامپل میں اس کے اندر ایک کلپ ڈریگ کرتا ہوں, یہ والی کلپ 1. اب اس نے مجھے یہ ایرر میسج دے دیا, یہ کہہ رہا ہے کلپ مس میچ وارننگ, دس کلپ ڈز ناٹ میچ دا سیکوینسز سیٹنگ, چینج سیکوینس ٹو میچ دا کلپ سیٹنگس. وہ پوچھ رہے ہیں ہم سے یہ. اب ہوا یہ ہے کہ جو سیکوینس کی سیٹنگ ہے وہ ہے 1920x1080, مگر جو کلپ ہم ڈریگ کرنا چاہ رہے ہیں اس کی ریزولیوشن ہے 3840x2160. تو یہ ہمیں پوچھ رہا ہے کہ کیا میں اس سیکوینس کی سیٹنگ چینج کر دوں, کیا میں اس کو 3840x2160 کر دوں تاکہ وہ کلپ سے میچ کرے, یا میں وہی رہنے دوں. اگر آپ کو پتہ ہے کہ آپ کو ٹائم لائن 1920x1080 ہی رکھنی ہے تو آپ اس کو کیپ ایگزسٹنگ سیٹنگ کر دیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ چینج کرنی ہے تو چینج سیکوینس سیٹنگ کر دیں. ہم اس کو کیپ ایگزسٹنگ سیٹنگ کر لیتے ہیں. تو یہ کلپ یہاں پہ شو ہو گئی, اور کیونکہ یہ کلپ کا ریزولیوشن سیکوینس کے ریزولیوشن سے زیادہ ہے تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ واپس یہاں پہ کراپ کر رہا ہے. اس کو ڈاؤن اسکیل کس طرح کرنا ہے وہ میں نے جیسے آپ کو بتایا ہم بعد کے لیسنز میں سیکھیں گے. اس کے علاوہ اگر آپ کو اس سیکوینس کی سیٹنگ چینج کرنی ہے تو وہ ابھی بھی آپ کر سکتے ہیں. سیکوینس پہ رائٹ کلک کریں, سیکوینس سیٹنگز میں جاؤ, یہاں سے واپس اس کی سیٹنگز چینج ہو سکتی ہے. دوسری ایک اچھی پریکٹس یہ کہ جو بھی سیکوینسز ہے اس کو بھی آپ اچھی طریقے سے آرگنائز کر کے رکھیں. تو سے فار ایگزامپل ابھی جو ہم نے یہ سیکوینسز کریٹ کیے تھے یہ ہے فوٹیج بن کے اندر, مگر میں کیا کروں گا کہ ان کو سلیکٹ کر کے دونوں سیکوینسز کو یہاں ڈال دیتا ہوں تاکہ سیکوینسز میرے پاس الگ سے ہو اور مجھے ڈھونڈنے نہ پڑے کہ میرے سیکوینسز کدھر ہے. کیونکہ جب آپ کام کر رہے ہوتے ہیں تو ہو سکتا ہے آپ کے ملٹیپل سیکوینسز بنو, ایک فرسٹ ایڈٹ ہوگا, سیکنڈ ایڈٹ ہوگا, تھرڈ ایڈٹ ہوگا, رف کٹ ہوگا, فائنل کٹ ہوگا. تو ملٹیپل سیکوینسز آپ بنا سکتے ہیں ایک پروجیکٹ کے اندر, اور آپ یوزولی بنانے پڑے گی. اچھا, سو دس اینڈز آور لیسن. اس لیسن میں ہم نے دیکھا کہ کس طرح آپ اپنی ایسیٹس اور میڈیا کو آرگنائز رکھتے ہیں, کس طرح ان کو پریمیئر کے اندر امپورٹ کرتے ہیں, کیا کیا طریقے ہیں امپورٹ کرنے کے, سیکوینسز کس طرح بنتے ہیں, سیکوینسز بنانے کے الگ الگ طریقے کیا ہے, اگر سیکوینس کی سیٹنگز چینج کرنی ہو تو وہ کس طرح ہوگی. اب جو نیکسٹ لیسن ہے اس کے اندر ہم دیکھیں گے کہ ٹائم لائن پہ ایکچوئل ایڈیٹنگ کس طرح کی جاتی ہے. تھینک یو اینڈ ہوپ یو انجوائے دس لیسن. اللہ حافظ.